عمر صاحب اچھا ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅਸੈਂਬਲੀ 'ਚ ਕੋਈ ਸਵਾਲਾਤ ਕੀਤੇ ਸਨ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਲਾਤ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕੀ ਸਵਾਲਾਤ ਕੀਤੇ ਨੇ ऐसे ਕਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਨੇ काफी सारे सवाल हैं मैं आपको पहले दिखा दूंगा उस पर ज्यादा बेहतर होगी नेक्स्ट सेशन उस पर रखें उन सवालों पे रखें अच्छा वो स्पीकर ऑफिस ने मतलब वहां पे नेशनल असेंबली सेक्रेटेरिएट ने कहा जी कि ये खुफिया इस पे इंफॉर्मेशन नहीं जा सकती है पर जो सवाल मैं आपको दिखाऊंगा वो बड़े मजे के सवाल हैं उस पे आप जब देखेंगे तो फिर आप प्रोग्राम करें अच्छा चलें ठीक है लेकिन अभी ब्रेक पे जाने से पहले आप एक बिल्कुल बम्बार्टमेंट कर रहे थे बाजवा साहब पे बाजवा साहब तुसा की है कह जी इमरान खान ने कहा कि हमें बाजवा साहब को एक्सटेंशन नहीं देनी चाहिए थी वो तो कॉमन नॉलेज है वो पहले ही बात की हुई है तो चलो कॉमन मैं जरा थोड़ा जा यू नो छोटा आना थोड़ा जा सस्ते नहीं मान जाओ वो जनाब उससे तुसी कह जी बाजवा साहब को एक्सटेंशन नहीं देनी चाहिए थी इमरान खान साहब कहते हैं जी गलत दी हमने एक्सटेंशन जी बिल्कुल ठीक है आप तो कह रहे थे इमरान खान साहब ही कह रहे थे मतलब मैं तो नहीं ये भी सबके सामने था कि जनाब उनको ताहयात भी देने के लिए तैयार थे देखिए इंसान गलती ताहयात जनाब आप चीफ रहे हम कोई ऐसी बात नहीं थी हमने कभी ताहयात तो हो ही नहीं सकता बंदा चीफ आर्मी का निजामी आपने चले ये तो कहा था ना ये तो कहा था कि जनाब ठीक है उनका टेन्योर खत्म हो रहा है लेकिन उनको 6 महीने और एक्सटेंशन दे देते हैं इलेक्शन करवा के फिर उसके बाद चले जाए ये तो कहा था एनी गल ते मान लो जो ऐसे रिकॉर्ड ते गल है जो हमने एक्सटेंशन दी थी गलत दी थी जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बनाया था एस्टैब्लिशमेंट के कहने पे वो भी गलत हुआ था वो हमने गलती की नहीं तो अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को आपने बनाया था अगर एस्टैब्लिशमेंट के कहने पे तो उस वक्त आपके पास सामने प्रोफाइल नहीं था कि वो किसका दामाद है किसका बेटा है कौन है बिल्कुल हमने गलती की है ना पछता रहे हम लोग तो फिर कितनी और गलतियां करनी है जी पछता रहे सारी एक बारी दस दो हो गया ने जड़ियां हो गया सर इतनी गलतियां मैं गिना देती ने कि बाजवा साहब को एक्सटेंशन नहीं देनी चाहिए थी वो गलती है ताहयात उनको बनाने की जो बात थी वो गलत थी और जनरल बाजवा को जो एक्सटेंशन दी थी वो गलती थी चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जो बनाया था वो इसको सुल्तान अकरम राजा को और तीसरा आपका जो 2018 में वीक गवर्नमेंट ली थी नहीं लेनी चाहिए थी नहीं लेनी चाहिए ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਅਸੈਂਬਲੀਆਂ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆਏ ਸੋ नो कॉन्फिडेंस ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸੀ वो तो ठीक है वो तो एक सियासी हमारा था और हमने ठीक किया था जो किया था ठीक किया था क्या जो किया था ठीक किया था आप अभी भी तो असेंबलियों में जाके अभी भी तो असेंबली में बैठते हैं आप अभी भी असेंबली के अंदर बैठ के आप हुकूमत के साथ जो भी बिलों पे बात करते हैं दूसरी बात करते हैं बिहाइंड द सीन भी बात करते हैं नहीं करते हमारी पार्टी मजबूत हुई है हम लोगों ने आग का दरिया जरूर ठीक है आई अंडरस्टैंड आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आपकी पार्टी मजबूत हुई है आपका ग्राफ जिस वक्त आपकी हुकूमत गिरी थी उस वक्त 7% से 9% आपका ग्राफ था उसके बाद आपकी पार्टी मजबूत हुई है उसका ग्राफ भी ऊपर गया इसमें कोई शक नहीं आप लेकिन आपको उल्टा देख रहे हैं चलो तुसी सीधा दिखा दो ज्यादा था क्या था और अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की मूव्स थी और जो उसके बाद हमने सियासत मतलब जो हमने अमली जद्दोजहद की है लोगों ने देखा है उसमें तो उस पर डिसएग्रीमेंट नहीं है उस पर डिसएग्रीमेंट नहीं हो रहा पुठा किस तरह में देख रहे हैं आपकी जब हुकूमत गई थी उस वक्त 7-9% था ना ऐसा अभी तुसी दबका लाई आ रहे हैं है ना ठीक है मैं समझ गया अच्छा चले मुझे एक बात बताएं ना मतलब अगर ये स्टेलमेट आ जाता है मुज़ाकरात में नहीं होते मुज़ाकरात ख़त्म हो जाते हैं मुज़ाकरात और उसके बाद आपकी स्ट्रेटजी फिर सड़कों में निकला सो फिर जनाब आपने एक क्वेश्चन पूछा था मैंने आपको डिटेल दे रहा था हाँ। देखिए ये सारी चीज़ें जो हो रही हैं हमको तो हुकूमत ने एस्टैब्लिशमेंट ने सारों ने हमें तो एक किस्म का ज़मीन में गाड़ा हुआ है ना इससे नीचे तो और कोई नहीं है ना और कितना गाड़ेंगे पहले से अंदर है नीचे है तो जो बंदा अभी गाड़ा जाएगा हमारे साथ वो तो हुकूमत वाले हैं फायदा किसी और को होगा सो लिहाजा हुकूमत को या फॉर्म 47 वालों को आई बेग योर पार्डन फॉर्म 47 वाले हुकूमत वालों को इनको होश को नाखुन लेने चाहिए कमीशन बना ले जो हमारे लोगों के साथ जो आइन और कानून के मुताबिक जो असीरान की रिहाई है उस पे आ जाए बेहतर होगा वरना ये निज़ाम गोल होगा फायदा किसी और को होगा तो निजाम अगर गोल हो जाएगा तो प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट आ जाएगी मुझे नहीं पता होगा क्या होगा तो फिर की कह रहे हो मुल्क आज आप कह रहे हो निजाम गोल हो जाएगा ठीक है अगर मुल्क में आपके बलूचिस्तान में जो तो इतनी बड़ी बात कर रहे हैं कि अगर ये सारे मुज़ाकरात नाकाम हो जाते हैं निजाम जो गोल हो जाएगा आप ये कह रहे हैं मैं ये कह रहा हूँ बड़ी गल कर रहे हैं
چلے میں یہ بات کرتا ہوں, ان کے پاس پاورز کے بارے میں بات کرتے ہیں. نہیں ایک منٹ ادھر رہے نا سر, بریک لاؤ. میں ادھر ہی آتا ہوں. اچھا میں آپ کو بریکا میری فیل اجڑ گیا. اچھا اس پہ آئے فارم 47 کو گورنمنٹ کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے. اور اس کے ساتھ ایک اور بڑی بات, یہ گورنمنٹ کہتی ہے ہم لوگ گورنمنٹ ہے فارم 47 والے, تو ہماری میٹنگ وزیر اعظم عمران خان صاحب سے بغیر مانیٹرنگ کرا دینا. وہ تو انہوں نے آمادگی مطلب ظاہر کی ہے کہ ہم لوگ کرانا چاہتے ہیں. پی ٹی آئی کا اپوزیشن کا درست مطالبہ ہے. تو طارق عزیز صاحب مرحوم کہتے تھے دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں. تو ادھر ہم لوگ وہ کمرے میں جاتے ہیں تو ایڈی وڈی آنکھ کیمرے لی ویکھ رہی ہوں ہے, اور ان نے وڈے وڈے کان وہ سن رہے ہوتے ہیں, مائکرو فون پتہ نہیں کدھر کدھر لگے ہوتے ہیں. کون سی خفیہ میٹنگ ہونی ہے, کون سی بات ہونی ہے؟ تو مطلب حکومت نے آپ کو کہا تھا کہ جناب ایسی میٹنگ ہونی چاہیے, آپ کے ڈیمانڈ اچھی ہے ٹھیک ہے, اور جناب لیکن وہ نہیں کرا سکے میٹنگ. تو تسی یہ کہہ رہے ہو کہ جناب مذاکرات جناب فارغ ہو گیا ہے, جوڈیشل کمیشن نہیں بنا دے تو ایسی جناب واپس انہوں کو جانا ہی نہیں, بہنا ہی نہیں. وہ حکومت والے میرا خیال ہے کوئی پٹواری چکوال یا چکری یا ادھر ادھر کسی کو اس کی اجازت درکار ہوگی شاید یہ ملاقات کرانے کے لیے, میرا خیال ہے. تسی ایک تو جناب اج گلا کی خراب ہو گیا تاڑا. تسی ایک تو جناب میں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ اج کو فال کٹ کے دس دیو, کو توتے دی فال کٹ کے وہ دس بھی دیو. میں دس دینا کیڑی فال کٹو گے دسو؟ چل میں سیاسی دسو گل سیاسی تسی دس دیتی کہ ہم مذاکرات نہیں کر رہے اگر کمیشن نہیں بیٹھتا. اتنا بڑا انرجی کرائسس ملک میں آ رہا ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں. آپ کی انڈسٹری جو ہے مزید خراب ہو رہی ہے بدقسمتی کے ساتھ, مہنگائی مزید بڑھ رہی ہے, اور تو بے روزگاری اور بڑھ رہی ہے, اور یہ حکومت یہ آئیں بائیں شائیں یہ چلی جائے گی. مذاکرات ختم ہو جاتے ہیں تو جناب یہ نظام گول ہو جائے گا, یہ آپ نے کہا ہے ٹھیک ہے جی. مذاکرات اگر کامیاب نہیں ہوتے نظام گول ہو جائے گا, آپ نے کہا. انرجی کرائسس آ رہا ہے, آپ نے کہا ہے ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جناب آپ کہہ رہے ہیں یہ ریکارڈ کر کے بھی رکھنا ہے. نہیں ریکارڈ ہو رہے ہیں نا, اور کس طرح ریکارڈ کرا میں دسو نا, اور کوئی طریقہ ہو رہا ہے جو دس دو ریکارڈ کر لینا. ریکارڈ ہی ہو رہا ہے نا, چلنا پہ نا, شو چل رہا ہے. میں کہ آپ کال کرے لکھ لینا. نہیں لکھے ہے ریکارڈ سے آ جانا, ہوں پرانا کم نہیں رہا, ہوں ہر چیز ریکارڈ سے آ جاندی. تو ساری چیزیں آپ نے تو اس طرح بلیک پکچر پیش کر دی ہے ٹھیک ہے. اور اس کے بعد جناب آپ کہہ رہے ہیں اس طرح ہو جائے گا اس طرح ہو جائے گا. تو پھر اس کا مطلب ہے کہ اگر نظام نہیں چلے گا, مذاکرات نہیں کامیاب ہوں گے, تو پھر دین وی آر ہیڈنگ ٹورڈ the presidential form of government. I don't know if it's a presidential form of government. نہیں تسی پھر کی کہہ رہے ہو پھر it will کوئی نظام گول ہوگا, یہ سسٹم چل نہیں سکتا. نہیں تو پھر کیڑا گول ہوگا تو کیڑا نظام آئے گا؟ کوئی اور بندہ بیٹھا ہوگا. آپ کو معلوم ہے جب یہ سارے یہ گورنمنٹ جو ہے it is headed for failure, ان کو معلوم نہیں ہے. وہ ایک مووی تھی ڈیڈ مین واکنگ, یہ وہ ہے. اے ہن من بریک لینی پے گی, ایویں تسی ہن فلماں تے آ گئے, فلم چلانی شروع کر دی. چل رہی ہو